औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहमान नवाजी मुमताज़ अहलाकी सिफ़ात में से है। जो कौमें इस अहलाकी सिफ़त से ज़्यादा बहरामंद हैं वो इस पर फ़ख्र मुबाहत करती हैं, और सच तो यह है कि इन्हें फ़ख्र करना भी चाहिए। इस्लाम के नुक्ते निगाह से इस मौजू की अहमियत इससे समझी जा सकती है कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर दो बाईमान अफराद किसी दूसरे बाईमान फ़र्द के घर पर वारिद हों और वो इन्हें खिला पिला कर सैर कर दे तो ये ऐसा ही है जैसे इसने एक ग़ुलाम को आज़ाद किया हो। नीज़ इस रवायत से हम इसकी अहमियत और ज़्यादा समझ सकते हैं कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, 4 मुसलमान अफराद को सैर करना फ़र्ज़ंदाने इस्माईल अलैहिस्सलाम में से एक ग़ुलाम को आज़ाद करने के बराबर है। इस्लाम एक नौवारिद और मेहमान की शख्सियत की हिफाजत करता है और सरीहन कहता है कि वो घर वालों पर बोझ नहीं है बल्कि अपनी रोज़ी के साथ आता है और एक रहमत है जो इस ख़ानदान पर भेजी गई है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेहमान बहिश्त के रास्ते का रहनुमा है। और फिर फरमाते हैं, जब कभी खुदा ताला एक ख़ानदान से भलाई करना चाहता है तो वो इसकी तरफ एक हदिया भेज देता है। वो हदिया मेहमान है जो अपनी रोज़ी के साथ वारिद होता है और इस ख़ानदान के गुनाह अपने साथ ले जाता है। नीस फरमाते हैं, एक मेहमान किसी ख़ानदान पर कभी वारिद नहीं होता बजाय इसके कि वो अपनी रोज़ी अपने साथ लाता है। इस्लाम मेहमान दोस्त लोगों की हौसला अफजाई करता है और इस नेक सिफत के लिए इनकी तारीफ़ करता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो मोमिन मेहमान दोस्त हो, क़यामत के दिन जब वो कब्र से उठेगा तो इसका चेहरा चांद की टिकिया की मानिंद चमक रहा होगा। लोग ताज्जुब करेंगे और एक दूसरे से कहेंगे कि ये खुदा के पैगंबरों में से है। जो फरिश्ता इसके हमराह होगा वो इसका तारुफ कराएगा और कहेगा कि ये एक ऐसा शख्स है जो मेहमान दोस्त था और इसकी यानी मेहमान की तकरीम करता था और बहिश्त में दाखिल होने के अलावा इसके लिए और कोई रास्ता नहीं है। इस्लाम मेहमान नवाज अफराद को ख्वा उनका ताल्लुक़ किसी अकीदे और मज़हब से हो अहमियत देता है और इनका एहतराम करता है। एक दफ़ा कुछ कैदी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इसलिए हाजिर किए गए कि इन्हें इनके किए हुए जुर्म की पादाश में कत्ल कर दिया जाए। एक शख्स को कत्ल के हुक्म पर अमल दरामद की गर्ज से सामने लाया गया। जिब्रील अलैहिस्सलाम रसूल अकरम पर नाज़िल हुए और अर्ज़ किया कि इसके कत्ल को मुलतवी किया जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को लौटा दिया और इसके दूसरे साथियों के कत्ल हो जाने के बाद उसे तलब किया। जिब्रील अलैहिस्सलाम फिर नाजिल हुए और अर्ज़ किया कि खुदा ताला फरमाता है कि ये शख्स दूसरों को खाना खिलाता था और मेहमान नवाज था और परेशानी के आलम में सब्र करता था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे इसकी इन फजीलतों की बिना पर आज़ाद कर दिया। जब पूरी बात इस शख्स की समझ में आ गई तो वो मुतअज्जिब हुआ और इस्लाम कबूल कर लिया और फिर कहा, इस परवरदिगार की कसम जिसने आपको नबूवत पर मबूस फरमाया है, मैंने कभी भी किसी को अपने माल से महरूम नहीं लौटाया। इस्लाम ने मेहमानदारी के लिए मखसूस आदाब मुकर्रर फरमाए हैं। इनमें से
چند ایک کے بارے میں امام صادق علیہ السلام یوں فرماتے ہیں: جب تیرا دینی بھائی تجھ پر وارد ہو تو جو کچھ تجھے میسر ہو اس کے لیے لے آ، لیکن اگر تو نے اس کی دعوت کی ہو تو اس کا استقبال ٹھیک طرح کر۔ نیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں: میزبان کو چاہیے کہ سب سے پہلے کھانا شروع کرے اور سب سے بعد میں ختم کرے تاکہ مہمان پوری آزادی سے کھائے اور سیر ہو جائے۔ اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ مہمان کی مکان کے دروازے تک مشایت کی جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں: مہمانوں کے میزبان پر حقوق میں سے ایک یہ بھی ہے کہ کمرے سے مکان کے دروازے تک ان کے ساتھ آئے۔ اسلام نے مہمان کی روانگی کے سلسلے میں اس کی مدد کرنے سے منع کیا ہے۔ چنانچہ جب عربوں کی ایک جماعت امام صادق علیہ السلام کے ہاں مہمان ہوئی تو ان کی روانگی کے وقت آپ نے انہیں تحفے تحائف بھی دیے، لیکن اپنے غلاموں کو ان کی روانگی کے سلسلے میں ان کی مدد کرنے سے منع کر دیا۔ جب آپ سے اس کی وجہ دریافت کی گئی تو آپ نے فرمایا کہ ہم ایک ایسا گھرانہ ہیں جو مہمان کی روانگی کے سلسلے میں اس کی مدد نہیں کرتے۔ آپ اس عمل سے لوگوں کو یہ سمجھانا چاہتے تھے کہ ہم پر مہمان کی موجودگی سے ہرگز بیزار نہیں ہوتے اور اس کی روانگی پر خوشی کا اظہار نہیں کرتے۔ دوسری طرف اسلام مہمانوں کو بھی اس امر کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ 3 دن سے زیادہ ایک جگہ نہ رہیں، مبدا صاحب خانہ بیزار ہو جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں: جو شخص خدا اور روز قیامت پر ایمان رکھتا ہو وہ مہمان کی عزت کرے۔ مہمانی فقط 3 دن ہوتی ہے اور اس سے زیادہ صدقہ ہے۔ حالانکہ اسلام میزبان کو حکم دیتا ہے کہ مہمان کے استقبال اور احترام کی پوری کوشش کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں: یہ چیز مہمان کے حقوق میں ہے کہ تو حلال کا تنکا بھی اس کے لیے مہیا کرے۔ اس کے باوجود وہ مہمان کو بھی حکم دیتا ہے کہ اس کے طور طریقے ایسے ہونے چاہیے کہ میزبان کو زحمت نہ ہو، لہٰذا وہ یہ حکم بھی دیتا ہے کہ وہاں بیٹھے جہاں صاحب خانہ اشارہ کرے۔ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں: جب تم میں سے کوئی اپنے کسی دینی بھائی کے گھر وارد ہو تو اسے چاہیے کہ جہاں صاحب خانہ اشارہ کرے وہیں بیٹھے، کیونکہ صاحب خانہ اپنے گھر کی وضاقتہ سے اور ان حصوں سے جو ظاہر نہیں کرنے چاہیے زیادہ واقف ہوتا ہے۔ ہمارے بزرگ پیشوا امام علی علیہ السلام کے حالات میں بھی نقل کیا گیا ہے کہ ایک دن کسی نے آپ کو مہمانی کی دعوت دی۔ آپ نے فرمایا: میں تمہاری دعوت قبول کرتا ہوں مگر 3 شرطوں پر۔ اس نے عرض کیا: وہ شرطیں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا: گھر کے باہر سے لا کر کوئی چیز تیار نہیں کروں گا، جو کچھ تمہارے گھر میں موجود ہوگا اس سے مذائقہ نہیں کروں گا اور اپنے گھر والوں کو زحمت میں نہیں ڈالوں گا۔